बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मुहर्रमुल हराम का चाँद देखकर सिर्फ 3 दफ़ा पढ़ लें, पूरा साल रिज़्क़ का सैलाब रहेगा। जो मांगोगे वो मिलेगा इंशाअल्लाह। ये मौका बार बार नहीं मिलता, इससे फ़ायदा उठाए। मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है और ये इन 4 महीनों में से शामिल है जिन्हें अल्लाह तबारक तआला ने ख़ास हुर्मत और इज़्ज़त अता फरमाई है। कुरान करीम में इरशाद होता है, बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है, इनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। मुहर्रमुल हराम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का महीना फरमाया, जो इसकी अज़मत और फजीलत की बड़ी दलील है। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह तबारक तआला की रहमतें आप पर बरसें, अल्लाह तबारक तआला की ख़ास करम नवाजी आप पर हो, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू होने वाला है। मुहर्रमुल हराम का चांद देखने के बाद आपने एक सूरत पढ़नी है, जो सूरत बहुत ही पावरफुल है, जिसे पढ़ने से अल्लाह तबारक तआला तंगियों को ख़त्म कर देता है, फाकों को ख़त्म कर देता है और रिज़्क़ की बारिश होना शुरू हो जाती है। मुहर्रमुल हराम का चांद देखकर आप इस अमल वजीफ़े को शुरू कर दीजिए। इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में अल्लाह पाक की ख़ास रहमतें आप पर नाजिल होना शुरू हो जाएगी। जो सोचोगे मेरा अल्लाह पाक आपको अता करेगा। बस एक बात का ख़ास ख्याल रखना है कि आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए। जिस मकसद के लिए भी आप करोगे, इंशाअल्लाह आपका मकसद पूरा होगा। अगर इंसान के पास पैसा रुपया ना हो तो वो उसकी हर ख्वाहिश अधूरी रह जाती है। अगर पैसा रुपया हो तो वो दुनिया की कोई भी चीज़ खरीद सकता है। जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं, जिनके कारोबार बंद हो चुके हैं, कारोबार में बरकत नहीं रही, कारोबार नहीं चल रहे हैं, जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा इस वजह से परेशान है, तो वो इस अमल वजीफ़े को कर ले। जिनके पास अपना घर नहीं है, अगर वो घर चाहते हैं तो वो भी इस अमल वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ कर ले। जिसने भी इस अमल वजीफ़े को किया है, अल्लाह पाक ने उनको नवाजा है हर उस चीज़ से जिसकी उन्होंने ख्वाहिश की है। अगर आप इसको मुहर्रमुल हराम के महीने में, पूरे महीने में इस अमल वजीफ़े को कर लेते हैं, तो 1 महीने के अंदर अंदर अल्लाह पाक आपको जो आप मांगोगे, मेरा अल्लाह पाक आपको अता कर देगा। इंशाअल्लाह रिज़्क़ के बंद दरवाजे जो हैं वो खुल जाएंगे। रिज़्क़ ही रिज़्क़ होगा, फ़ज़ल ही फ़ज़ल होगा। इंशाअल्लाह कभी भी तंगी फाकों का सामना नहीं करना पड़ेगा। चलती हूँ अपने अमल वजीफ़े की तरफ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं मुहर्रमुल हराम का चाँद देखकर या चाँद का सुनकर आप इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। सबसे पहले तो आपने चाँद को देखना है या चाँद का सुनना है, तो सबसे पहले तो आपने हमारे आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। फिर आपने 11 मरतबा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ को पढ़ना है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान इस दुआ के साथ अल्लाह से दुआ करता है, अल्लाह ताला इसकी दुआ कबूल मंजूर फरमाता है। इसके बाद फिर आपने 11 मरतबा हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम को भी 11 ही मरतबा पढ़ना है। फिर लास्ट पे भी 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। जो मांगना चाहते हैं अल्लाह पाक से मांग लीजिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी खाली झोलियों को भर देगा। इंशाल्लाह आपको माला माल कर देगा। अभी अमल वजीफ़ा बाकी है, वो जानने के लिए एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जो आपने नमाज मगरब या नमाज इशा के बाद करना है। फिर आपने कहना है कि ए अल्लाह, इस चाँद को हम पर अमन, ईमान, सलामती और इस्लाम के साथ तलुफ़ फरमा और इन कामों की तौफ़ीक़ अता फरमा जिन्हें तू पसंद करता है और जिनसे तू राज़ी होता है। ए चाँद, मेरा और तेरा रब अल्लाह ही है। उसके बाद मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने नमाज मगरिब के बाद या नमाज इशा के बाद इस अमल वजीफ़े को करना है। आपने सूरत वाक़िया को पढ़ना है। कितनी तादाद में पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने सबसे पहले औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। फिर आपने सूरत वाक़िया को पढ़ना है। सूरत वाक़िया को आपने 3 मरतबा पढ़ना है। इस तरीके से पढ़ना है कि जब 1 मरतबा सूरत वाक़िया कंप्लीट हो जाए तो फिर आपने 41 मरतबा
یا وہابو یا وہابو یا وہابو پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے پھر آپ نے دوسری مرتبہ پھر سورۃ واقعہ کو شروع کرنا ہے اور سورۃ واقعہ کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ پھر آپ نے 41 مرتبہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے تیسری مرتبہ بھی آپ نے سورۃ واقعہ کو پڑھنا ہے۔ جب سورت کمپلیٹ ہو جائے تو آپ نے 41 مرتبہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے لاسٹ پہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے اور رو رو کے گڑ گڑا کے جس مقصد کے لیے آپ نے اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا، آپ رزق کے لیے کیا ہوگا، گھر کے لیے کیا ہوگا، تنگ دستی کے لیے کیا ہوگا، کاروبار کے لیے کیا ہوگا، اولاد کے لیے کیا ہوگا، جس کے لیے بھی آپ نے اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا، پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے بڑی انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ۔ انشاءاللہ اس عمل وظیفے سے اللہ پاک کی خاص رحمتیں برکتیں آپ پر نازل ہونا شروع ہو جاؤ گی۔ جو سوچو گے، جو مانگو گے، انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک عطا کرے گا۔ جس نے بھی اس عمل وظیفے کو کیا ہے، اللہ پاک نے ان کے رزق کے دروازوں کو کھول دیا ہے، رزق بھی ایسا عطا کیا ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اللہ پاک ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دیتا ہے کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اس عمل وظیفے کو تقریباً 11، 21 یا 41 دن کرتے ہیں یا محرم الحرام کا پورے مہینے کرتے ہیں تو یقین مانیں ایک مہینے کے اندر آپ مالا مال ہو جاؤ گے۔ رزق کی ایسی بارش ہوگی جو کبھی ختم نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ یہ رزق کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے، بہت ہی مجرب ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اگر آپ اس عمل وظیفے کو کرو گے تو انشاءاللہ کبھی بھی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا نہیں پڑے گا، کبھی سے کسی سے مانگنا نہیں پڑے گا، تنگ دستی ختم ہو جائے گی، فاقے ختم ہو جائے گے، رزق کی رحل بحل شروع ہو جائے گی۔ جو بھی سوچو گے، جو بھی مانگو گے، میرا اللہ پاک آپ کو عطا کر دے گا۔ بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی اللہ پاک ترقی سے نوازے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی پاورفل ہے۔ اس عمل کو ضائع مت کیجیے گا، ان دنوں کو ضائع مت کیجیے گا، یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، کوشش کیجیے گا کہ کسی کا دل آزاری نہ کیا جائے۔ عمل وظیفہ کرنے سے پہلے صدقہ خیرات لازمی کر دیجیے گا اور پیاسوں کو پانی پلا دیجیے گا، بھوکوں کو کھانا کھلا دیجیے گا اور جو محتاج ہیں ان کی مدد کر دیجیے گا۔ اور صدقہ خیرات جو ہے وہ انسان کی زندگی میں اضافہ کرتا ہے، انسان کی زندگی کو بڑھا دیتا ہے، انسان کی زندگی سے تنگ دستیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے بڑھ کر یہ صدقہ جو انسان کرتا ہے وہ دنیا میں بھی فلاح پاتا ہے اور آخرت میں بھی فلاح پاتا ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ جب انسان مر جاتا ہے، قبر میں چلا جاتا ہے، تو یہ جو صدقہ جس انسان نے کیا ہوتا ہے وہ قبر میں چھاؤں بن جاتا ہے، ڈال بن جاتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل وظیفے کو آپ خود بھی کیجئے اور زیادہ سے زیادہ جتنا بھی ہو سکے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے مزید ویڈیو دیکھنے کو ملے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہماری جائز حاجات کو پورا کرے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔